नाज़रीन, मिस्र के अंदर एक बड़ा समिट होने जा रहा है जिसमें लीडर्स यूरोप के और मिडिल ईस्ट के जो शरीक होने जा रहे हैं और इसे लीडर समिट कहा जा रहा है और इसको चेयर करेंगे प्रेसिडेंट ट्रंप और मिस्र के जो सदर हैं प्रेसिडेंट सीसी, वो इसको चेयर करने जा रहे हैं। अगले 48 घंटों के अंदर ये समिट होगा जिसके लिए बहुत हंगामी तैयारियां जो है इस वक्त शुरू की जा चुकी हैं और इसको बताया जा रहा है कि ये गजा के फ्यूचर के हवाले से ये समिट जब होने जा रहा है। तो अगले 48 घंटों में बहुत कुछ होगा। अगले 48 घंटों के अंदर कैदी जो है वो रिहा होंगे दोनों तरफ से। गजा में जो इजरायली कैदी हैं वो रिहा होंगे और उधर से जो फलस्तीनी कैदी हैं वो रिहा होंगे और वो एक बहुत बड़ा लम्हा होगा फलस्तीनियों के लिए। 250 फलस्तीनी कैदी जो कि लाइफ सेंटेंस के हैं और उसमें फलस्तीन की लीडरशिप है वो रिहा होगी। बहुत बड़ा ये एक मनाज़र होंगे देखने वाले। कई दहाइयों के बाद ये जो है वो रिलीज हो रहे हैं और 1700 फलस्तीनी दूसरे जो अक्टूबर 7 के बाद गिरफ्तार हुए हैं और बहुत बदतरीन तशद्दुद जो है उनके साथ किया गया है वो रिहा होंगे। तो अगले 48 घंटों में ये रिहाई होगी। अगले 48 घंटों के अंदर जब रफा क्रॉसिंग खुल जाएगी और फिर इसी दरमियान जब वो 8 ट्रक्स सैकड़ों की तादाद के अंदर जब वो गजा में दाखिल होंगे तो ये बहुत बड़े इवेंट आने वाले घंटों में होंगे। तो ये मामला जो है वो काफी ज्यादा यानी कि सेंसिटिव है आगे जो आने वाले घंटे हैं और उसी के साथ जो पहला फेज है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब यहां पर तमाम डिबेट ये है कि सिचुएशन को यहां से आगे लेकर बढ़ना है, ना कि इजराइल को एक बार फिर अलाउ कर दिया जाए कि वो दोबारा से गजा पर जो है बमिंग शुरू कर दे। यानी मामला को यहां से आगे सॉल्यूशन की तरफ लेकर बढ़ना है। और देखिए ये इंसानियत के लिए कितना शर्मनाक लम्हा होगा कि अगर इजराइल को यहां एक बार फिर अलाउ कर दिया जाता है कि वो बॉम्बिंग कर दे। यानी 2 साल एक ऐसी जेनोसाइड हुई जो दुनिया के सामने होती रही और दुनिया इसको नहीं रोक सकी। इंसानी तारीख में ऐसा कोई ऐसा इवेंट हुआ नहीं, ऐसा कोई जोन हुआ नहीं कि वो होता रहे और आज की दौर में और दुनिया उसको रोक ना सके और दुनिया देख रही हो। तो एक तो दुनिया ने वो बेहिसी दिखाई और दूसरा जो है वो अब इस लम्हे से फिर इजराइल को अलाउ करना। यानी इसका फिर क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि इजराइल कई महीने जो बॉम्बिंग करेगा, फिर छोटे सा सीज फायर हो जाएगा, फिर इजराइल बॉम्बिंग शुरू कर देगा। तो इसका मतलब इसकी तो कोई फिर लिमिट ही नहीं है, फिर बस सारे फलस्तीनी मार दिए जाएं। तो ये तो एक बहुत बड़ा ये मामला खराब होगा अगर यहां से दोबारा अलाउ किया जाता है इजराइल को बॉम्बिंग के लिए और इजराइल इसकी पूरी जो है वो कोशिश करेगा। तो यहां पर चाइना और रशिया ने भी पोजीशन ले ली है। पहले प्यूटन की स्टेटमेंट आई फलस्तीनी रियासत के हवाले से और अब चाइना की भी वही स्टेटमेंट आई है कि यहां से मामलात को आगे फलस्तीनी रियासत की तरफ लेकर जाना चाहिए क्योंकि इसी से जब वो अमन होगा। और अमेरिकन फौजें जो है वो इजराइल में आना शुरू हो गई हैं जो सीज फायर को मॉनिटर करेंगी। अब ये एक अजब बात है कि अमेरिकन फौजें वो सीज फायर को किस तरह से मॉनिटर करेंगी, किस तरह से यकीनी बनाएंगी। तो क्या पक रहा है इजराइल में ये आने वाले टाइम में देखेंगे। कतर और अमेरिका के दरमियान एक बड़ी डील हुई है, डिफेंस डील हुई है जिसमें कतर जो है वो अमेरिकन बेसिस को शेयर कर सकेगा और ज्वाइंट ट्रेनिंग दोनों की उसमें जब वो इजाफा होगा। इसको ईरान जंग के तनाजुर में किस तरह से देखा जा रहा है वो भी आपके सामने रखेंगे। अफ्रीका की जो ग्रेट गेम है उसमें मजीद डेवलपमेंट्स हो रही है। अफ्रीका जो है वो इस वक्त यानी ग्लोबल ऑर्डर की जो फाइट है उसका एक मरकज है, रिसोर्सेज की वहां पर जंग है। और अल्जेरिया बड़ा जबरदस्त मुल्क है और फलस्तीन का सबसे बड़ा सपोर्टर है और अल्जेरिया खुद भी एक कॉलोनी था, ये फ्रांस की कॉलोनी था और इसने बहुत बड़ी जिद्दोजहद के बाद जो है वो आजादी हासिल की है। तो अल्जेरिया ने अपनी तारीख का सबसे बड़ा वॉर बजट जो है वो पास कर दिया है। और किस लिए पास किया है? क्योंकि जो अफ्रीका में हालात हैं और मजीद खराबी की तरफ जा रहे हैं उस तनाजुर में ये बजट जो है वो पास किया गया है। तो ये मतलब अफ्रीका में बड़ी बात है, $25 बिलियन और ये इनकी तारीख का सबसे बड़ा है। तो अफ्रीका में भी हालात जब वो खराब हो रहे हैं, ऑलरेडी खराब हैं, उसमें मजीद खराबी की तरफ जब जा रहे हैं। तो हर मुल्क, अगर आप एक कॉमन फिनोमेना देखें थ्रू आउट द रीजन्स तो आप ये देखेंगे कि मुल्क जो है वो हथियार उठा रहे हैं, मिलिटराइजेशन कर रहे हैं। क्योंकि ये बात एस्टेब्लिश हो चुकी है कि डिप्लोमेसी के जरिए, किसी सिक्योरिटी गारंटीज के जरिए, किसी इंटरनेशनल मैकेनिज्म के जरिए आप अपने दिफा को यकीनी नहीं बना सकते हैं। तो आप मशरिक से लेकर शुरू करें और मगरिब तक जाएं तो आप देखेंगे कि हर मुल्क जो है वो मिलिटराइजेशन की तरफ वापस आ रहा है। ये बहुत ही खतरनाक अमल है पूरी दुनिया के लिए। उसके जिम्मेदार इजराइल और अमेरिका है जिन्होंने दुनिया के अंदर ये प्रेसिडेंट सेट किया है और हर मुल्क जब हथियार उठा रहा है। और अगेन मैं कह रहा हूं कि आने वाले टाइम में आपको ये नजर आएगा कि दुनिया न्यूक्लियर की तरफ भी जा रही है। अच्छा, उधर वेनेजुएला के ऊपर जो सिक्योरिटी काउंसिल का हंगामी इजलास हुआ है वो भी आपके सामने रखेंगे। अमेरिका और चाइना के दरमियान एस्केलेशन बढ़ रही है और ट्रंप ने धमकाया है कि वो 100% टैरिफ जब वो चाइना के ऊपर लगा सकते हैं। यानी जो मामला थोड़ा सा पॉज हो गया था तिजारती जंग में, अब वो दोबारा अपनी पीक की तरफ किसी भी वक्त जा सकता है। एक तो ट्रंप ने जब उनकी एयरलाइंस के ऊपर बैन लगाने की अल्टीमेटम दिया है और दूसरा जो है वो अब उनके ऊपर टैरिफ 100% टैरिफ ये सबसे ज्यादा होंगे। और इसका मतलब यह है कि वो तिजारती जंग दोबारा अपनी पीक के ऊपर होगी और पूरी दुनिया में दोबारा से एक बड़ा बहरान जो है वो खड़ा हो जाएगा। और ट्रंप के इस फैसले से यह बात भी वाज़ेह होती है कि ट्रंप जो है ना वो कोई सोल्यूशन पर आने वाला नहीं है। यानी कोई ट्रेड डील हो भी गई तो भी मसाइल जो है वो हल नहीं हो रहे हैं और ट्रंप किसी भी वक्त किसी भी बात से जब फिर जाएगा
تو یہ مسائل جب تک ٹرمپ موجود ہے یہ کرائسس جو بڑھتے رہیں گے. اچھا اسی درمیان ناظرین ریزسٹنس نے بڑا آپریشن غزہ میں شروع کر دیا ہے. فلسطینی ریزسٹنس نے غزہ میں ایک بڑا آپریشن جو شروع کر دیا ہے اور اسرائیل اس کو ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا اور بہت بڑا دھچکا اس کو لگا ہے. ہوا کیا غزہ میں ناظرین؟ اسرائیل نے غزہ میں جو گینگز بھیجے ہوئے تھے, جو ملیشیا بھیجی ہوئی تھی حماس کے خلاف, جو اس کی شکست کی بڑی علامت ہے اسرائیل کی کہ اس کی سوفسٹیکیٹڈ آرمی حماس سے ہار گئی, تو انہوں نے گینگز اور جرائم پیشہ لوگوں کو جب غزہ میں بھیجا حماس کے خلاف, اس سے بڑی کوئی ذلت ان کے لیے ہو سکتی ہے, کوئی شکست ہو سکتی ہے. تو اب حماس نے کیا کیا؟ حماس نے اس ملیشیا کے خلاف جو ہے وہ آپریشن شروع کر دیا اور بڑی تیزی کے ساتھ وہ ان کے اوپر جب وہ غلبہ پا رہے ہیں اور ان کو جب وہ ختم کر رہے ہیں. اب اس میں اسرائیل کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں کیونکہ اسرائیل تو ان کو کور اپ کر نہیں سکتا, کیونکہ اسرائیلی آرمی کے ساتھ تو سیز فائر ہے, لیکن اس ملیشیا کے ساتھ تو سیز فائر نہیں ہے, اور وہ ملیشیا جو ہے وہ تو آن ریکارڈ بھی نہیں ہے. وہ ہمارے پاس یہ نہیں ہے کہ بھئی اتنی ملیشیا ہے, یہ کون ہے, ان کے نام کیا ہے, وہ تو ملیشیا آن ریکارڈ بھی نہیں ہے, وہ تو خفیہ انداز میں جب وہاں پر بھیجی گئی تھی. تو اب حماس نے ان کے خلاف شروع کر دیا ہے, تو اس میں اسرائیل کے ساتھ تو سیز فائر برقرار ہے, تو اسرائیل ان کو کور اپ بھی نہیں کر سکتا. تو اس لیے حماس کے لیے بڑا آسان ہو گیا ان کو جب ختم کرنا. تو حماس نے ایک زبردست اقدام اٹھاتے ہوئے ان کے خلاف یہ آپریشن شروع کر دیا ہے. حماس لانچ نمبر آف کوآرڈینیٹڈ اٹیکس انہوں نے کیے ہیں اس ملیشیا کے خلاف وداؤٹ اسرائیل پرووائڈنگ ایئر کور فار دا ملیشیا ایلیمنٹس ایز ان دا پاسٹ. تو اب نہ اسرائیل جب وہ زمینی مدد دے سکتا ہے نہ فضائی مدد دے سکتا ہے, حماس جب وہ اب ان کو تیزی کے ساتھ جب وہ ختم کر رہی ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک لڑائی غزہ کے اندر جاری ہے. اچھا اسی درمیان حماس نے اپنی ڈس آرمامنٹ کے حوالے سے کہا ہے کہ یہ ڈس آرمامنٹ صرف فلسطینی ریاست پر ہوگی, اس کے بغیر نہیں ہوگی. حماس لیڈر جو ہیں انہوں نے کہا اسکائی نیوز کے انٹرویو دیتے ہوئے نے کہا کہ ہمارے ویپن جو ہیں ہم صرف ہینڈ اوور کریں گے جب ایک فلسطینی ریاست بن جائے گی, تو فلسطینی ریاست کو ہم اپنے ویپن جب ہینڈ اوور کریں گے, اور ہمارے جو فائٹرز ہیں وہ جو فلسطینی آرمی بنے گی اس میں پھر انٹیگریٹ ہو جائیں گے. تو ایسا ہوتا ہے فریڈم فائٹرز اور ریزسٹنس فائٹر جو ہیں وہ نیشنل آرمی میں انٹیگریٹ ہو جاتے ہیں. اچھا, اور بیفور دیٹ کسی کے پاس یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ ہمیں روک سکے, کہ ہماری ریزسٹنس کو جب روک سکے. تو جب تک آکوپیشن ہے ہم ہتھیار ڈالنے والے نہیں, جب تک فلسطین ریاست نہیں بنتی ہم ہتھیار نہیں ڈالیں گے. تو یہ ان کا واضح موقف ہے. اسی درمیان پیوٹن نے کہا فلسطینی ریاست, اور اب چائنا کی سٹیٹمنٹ آئی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ یہاں سے جو معاملہ ہے وہ فلسطینی ریاست سولوشن کی طرف جب جانا چاہیے, پیلسٹینین اسٹیٹ سولوشن کی طرف, یہاں سے معاملہ اس ڈائریکشن کے اندر موو ہونا چاہیے. تو یہ ایک طرف دنیا کی ول ہے اور ایک طرف اسرائیل کے گھناؤنے منصوبے ہیں. کولمبیا کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے کہا کہ یہ جو سیز فائر ہوا ہے یہ انسانیت کی ایک ٹیمپریری وکٹری ہے, اور اب ہمیں جو ہے وہ اس کو پرماننٹ وکٹری کے اندر کنورٹ کرنا ہے. The return to Gaza represents a temporary victory for humanity, and without the human struggle, the killers of the children would not have been treated. تو بچوں کو مارنے والے یہ جو خبیث طاقتیں ہیں جنہوں نے پوری دنیا کو اپنے شکنجے میں لے لیا ہے, بچوں کو مارنے والے, کیا یہ سیز فائر کے لیے اگری ہوتے؟ کبھی بھی نہیں ہوتے. تو یہ جو دنیا کے انسان نکل آئے ہیں اس نے آخرکار مجبور کیا ان کو, وار کرمنلز کو, کہ وہ پیچھے ہٹنے پر جب مجبور ہوئے. تو یہ انسانیت کی ٹیمپریری وکٹری ہے. اب ہمیں مزید اسٹرگل کرنا ہوگی اور اس ٹیمپریری وکٹری کو کمپلیٹ وکٹری کے اندر جب وہ کنورٹ کرنا ہوگا. ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ آ رہے ہیں مڈل ایسٹ اور مصر آ رہے ہیں, اور اسی وزٹ کے درمیان جو ہے وہ ایک بڑا سمٹ شرم الشیخ, جہاں پر یہ معاہدہ ہوا ہے, نیگوسیشنز ہوئے ہیں, شرم الشیخ میں ایک بڑا لیڈر سمٹ جب وہ ارینج کیا جا رہا ہے, اس کی اناؤنسمنٹ آ گئی ہے, اور اس میں مڈل ایسٹ کے لیڈر شریک ہوں گے, ہو سکتا ہے اس میں OIC کے لیڈر جیسے ملیشیا, انڈونیشیا یا پاکستان, یہاں سے لیڈرز بھی شریک ہوں, اور اس میں یورپین لیڈرز بھی متوقع ہیں. تو ایک بڑا لیڈر سمٹ جب وہ ہونے جا رہا ہے جس کو کو چیئر کریں گے ٹرمپ اور پریزیڈنٹ سیسی, اور اسے غزہ کے فیوچر کے حوالے سے ایک بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ جب بتایا جا رہا ہے, اور اس کے لیے بہت زیادہ رابطے کیے جا رہے ہیں. مصر کے فارن منسٹر کی جو مارکو روبیو ہیں ان کے ساتھ بات ہوئی ہے. ایجپشین فارن منسٹر نے امریکن کاؤنٹر پارٹ کے ساتھ ارینجمنٹس جب وہ ڈسکس کیے ہیں شرم الشیخ میں, جو چیئرمین شپ پریزیڈنٹ سیسی اور ڈونلڈ ٹرمپ کی چیئرمین شپ کے اندر ہوگا. اور یہ جو سمٹ ہے روبیو کے مطابق ایک ہسٹورک ایونٹ ہوگا اینڈ انہینس ایفرٹس فار پیس اینڈ اسٹیبلٹی ان دا ریجن. تو بات یہ ہے کہ یہ تو ہیں باتیں امریکہ کی, پیس, اسٹیبلٹی. تو پیس تو بہت ہی ایک ایکسپلائٹیٹو ٹرم ہے جس کو امریکہ اور اسرائیل نے ہمیشہ ایکسپلائٹ کیا ہے. اب پیس سے ان کا مراد کیا ہے, اور وہ ان چیزوں کو حقیقی پیس میں کنورٹ کر پاتے ہیں یا نہیں. اچھا, اسی درمیان اٹلی کے جو فارن منسٹر ہیں ان کا روبیو کے ساتھ جب رابطہ ہوا ہے, اٹلی کے فارن منسٹر کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سیز فائر ان غزہ جب ڈسکس کیا ہے, اور وی آر ریڈی ٹو پارٹیسپیٹ, غزہ کی ریکنسٹرکشن کے اندر ہم پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, اور سیکورٹی میں اور پیس میں یہ سارا, ہاسپٹلز بنائیں گے, اسکولز بنائیں گے. تو دیکھیے یہ جو کنٹریز ہیں جن کی گورنمنٹس نے آخری وقت تک کوئی میننگ فل اقدام اسرائیل کے خلاف نہیں اٹھایا بلکہ اس کو مکمل سپورٹ کیے رکھا, جرمنی, اٹلی, باقی جو دیگر گورنمنٹس ہیں, تو اب یہ ذرا اپنے اس کو کور اپ کرنے کی جب وہ کوشش کر رہی ہیں, ہم اسکولز بنائیں گے. تو جو اسکولز تباہ ہوئے ہیں,
हॉस्पिटल्स बनाएंगे तो हॉस्पिटल जो तबाह हुए उसका क्या, और जो इतने बच्चे मारे गए उनको भी आप वापस ले आएंगे। तो ये सिर्फ अपना एक इमेज थोड़ा सा बेहतर करने के लिए हम ह्यूमैनिटेरियन वर्क में हिस्सा लेंगे, रिकंस्ट्रक्शन में हिस्सा लेंगे। सो बहुत बड़ी मुनाफा जब वो वेस्टर्न कंट्रीज ने दिखाई है और वेस्टर्न पीपल ने अपनी ही गवर्नमेंट्स के खिलाफ जब वो खड़े हुए हैं तो उन्होंने साबित किया कि वो सच के साथी हैं और गवर्नमेंट्स उनकी बहुत बुरे तरीके से जब एक्सपोज हुई हैं। तो अब आप देखिए जो इशू है वो गजा की रिकंस्ट्रक्शन है। देखें वहां पर बड़ी तादाद के अंदर अनएक्सप्लोडेड जो बॉम्ब्स है वो पड़े हुए हैं, ठीक है, और साथ पानी आलूदा है और साथ हर तरफ मलबे का ढेर है। तो इस तरह तो फलस्तीनी अपनी जिंदगियां वहां पर नहीं गुजार सकते हैं। तो गजा की रिकंस्ट्रक्शन होनी है, लेकिन उसका जो तखमीना लगाया गया था वो $50 बिलियन से ज्यादा है। तो इस सिनेरियो में जब दुनिया की मईशतें ऑलरेडी मुश्किल का शिकार हैं और अमेरिका और इजराइल इस रिकंस्ट्रक्शन में कोई हिस्सा देने के लिए तैयार नहीं है, तबाही उन्होंने मचाई है, उनके बमों से ये मलबे का ढेर बना है, तो ये रिकंस्ट्रक्शन कौन करेगा, इसका पैसा कौन देगा, ये सबसे बड़ा सवाल है। ये कोई इतना आसान नहीं है, स्कूल्स हॉस्पिटल्स बना देना ये एक अलग चीज है, लेकिन पूरे गजा को रिकंस्ट्रक्शन करना जिसका बजट इतना ज्यादा है, यानी मिस्र देगा, मिस्र की अपनी इकोनॉमी क्या है, जॉर्डन, बाकी यूरोपियंस की अपनी इकोनॉमीज, इतना पैसा जब वो देगा कौन। तो इसी चीज को वो एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करेंगे, जो वो रावेरिया बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट्स आएंगे, ये होगा वो होगा, तो इसी चीज को वो एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करेंगे। तो बड़े क्रूशल लम्हात हैं, बड़े कॉम्प्लेक्स सिनेरियोज हैं और इनसे गुजरा नहीं जा सकता जब तक अमेरिका एक ट्रू पीस के लिए राजी ना हो जाए, तब तक इन मरहलों से कोई भी गुजर नहीं सकेगा, और ना ही आज तक जब वो गुजरा जा सकता है, जा सका है, हम 100 साल से देख रहे हैं। तो इसके लिए जरूरी है। और अगेन फिर बात वहीं घूम फिर कर आ जाती है, आई डू नॉट थिंक इजराइल के होते हुए यहां पर कोई पीस हो सकेगा। अल्टीमेटली जब ये एंटिटी कोलैप्स हो जाएगी, उसी के बाद एक ट्रू और मीनिंगफुल जो पीस है उसकी तरफ हम बढ़ेंगे। और इसी दरमियान एबीसी न्यूज ने कहा है कि जो अमेरिकन फौजें हैं वो आना शुरू हो गई हैं इजराइल के अंदर, और वो सीज फायर एग्रीमेंट को जो वो ओवरसी करेंगी। द मिशन ऑफ द अमेरिकन फोर्सेस इन गाजा विल बी ऑर्गेनाइज ह्यूमैनिटेरियन एड। गजा में वो जाएंगी और या उसके बॉर्डर्स के ऊपर होंगी, तो ह्यूमैनिटेरियन एड को ओवरसी करना उनका मकसद होगा। यूएस सेंट्रल कमांड जो है वो इस सारे को देख रहा है और इस्टेब्लिश कर रहा है एक सिविल मिलिट्री कोऑर्डिनेशन प्लेटफॉर्म इन इजराइल। देखिए अमेरिकन फौजें और वो इजराइल में होंगी और सीज फायर को इंप्लीमेंट करेंगी और ह्यूमैनिटेरियन एड, तो मामला यहीं से मशकूक हो जाता है। तो कल जैरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ और नेतन्याहू की जो मीटिंग हुई है, जो उसकी तस्वीर जारी हुई है, तो वाज़ेह तौर पर वो कोई नई प्लानिंग्स बना चुके हैं, बना रहे होंगे, और अब ये अमेरिकन फौज ह्यूमैनिटेरियन एड को देखेगी, तो यहीं से मामला जो मशकूक हो जाता है। इसीलिए हमास किसी पर भी ट्रस्ट करने के लिए तैयार नहीं है। इसी दरमियान कतर और यूएस के दरमियान एक अहम तरीन डील हुई है, जिसके मुताबिक कतर जो है वो अमेरिकन जो बेसेस हैं उसमें अपनी एक फैसिलिटी बना सकेगा और अमेरिकन फौजों के साथ ज्यादा ट्रेनिंग कर सकेगा। जो कतर के डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने पेंटागन का दौरा किया है और वॉर सेक्रेटरी के साथ ये साइन हुई है डील कुछ देर पहले। यूएस अप्रूव्स कतर एयरफोर्स फैसिलिटी एट इदाहो बेस, और इसमें अलाउइंग F-15 जो फाइटर जेट्स हैं और जो उनके पर्सनल हैं वो ट्रेन हो सकेंगे अलोंग यूएस फोर्सेस, और इनहेंस किया जा रहा है कंबाइंड ट्रेनिंग को और कम्बैट रेडीनेस को, और डीपन किया जा रहा है डिफेंस कोऑपरेशन को, यूएस कतरी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप। अब ये मामला काफी नाजुक भी है। अगर इसको हम ईरान के तनाजुर में देखते हैं, अगर कल को ईरान की जंग होती है और उसमें अमेरिका शामिल हो जाता है और अमेरिका ईरान पर हमला करता है, तो फिर ईरान अमेरिका की बेसिस पर जवाबी अटैक करेगा। अब अमेरिका की बेसिस में कतरी फैसिलिटीज भी मौजूद होंगी, तो फिर वो कहेंगे ये तो कतर पर हमला है, यानी पहले भी जो अमेरिका बेस पर हमला हुआ उसे कतर पर हमला ही कहा गया, अब तो बाकायदा कतरी फैसिलिटीज वहां पर होंगी, तो फिर क्या कहा जाएगा। तो इसलिए जो ट्रंप ने एग्जेक्टिव ऑर्डर साइन किया इससे पहले कि कतर पर हमला, अमेरिका पर हमला है, उस पर भी ईरान का जो रिएक्शन आया, उन्होंने कहा कि ये डिफेंस के नाम के ऊपर जब वो अमेरिका अपना मजीद जो कंट्रोल है, मिलिट्री कंट्रोल है, वो बढ़ाने की जब वो कोशिश कर रहा है, यानी वो अटैक करता फिरे। अगर जवाबी अटैक आए तो वो अमेरिका पर हमला नहीं होगा बल्कि वो इन मुल्कों पर हमला होगा। और क्या अमेरिका जो वो कभी इजराइल पर हमला करेगा, यानी अगर इजराइल दोबारा कतर पर हमला करता है तो क्या अमेरिका इजराइल पर हमला करेगा? अमेरिका ने क्या करना है, वो ये वेपन्स भी ये अरब जो है वो कभी इजराइल के खिलाफ इस्तेमाल नहीं कर सकते, जिसका मुजाहरा उन्होंने देख लिया। रोज रोज ऐसी चीजों का मुजाहरा थोड़ी किया जाता। तो इससे पहले एक थ्योरी एग्जिस्ट करती थी कि ये क्या वेपन इजराइल के खिलाफ इस्तेमाल हो सकेंगे, वो तो देख लिया कि वो हरकत भी नहीं कर सके। वो बस यानी आपने समझ लें कि कोई चौकीदार रखा हुआ है और जब डाकू आते हैं तो वो चौकीदार जो है वो आगे से कोई हरकत भी नहीं करता और वो सोया रहता है। ये बिल्कुल कतर के साथ जब वैसे ही हुआ है। तो ये वेपन्स क्या इस्तेमाल होंगे इजराइल के खिलाफ, तो ये तो सारा जो मामला ईरान के खिलाफ जब इस वक्त नजर आ रहा है। अच्छा, अल्जीरिया ने $25 बिलियन का बजट जब वो पास किया है, द हाईएस्ट इन इट्स हिस्ट्री बिकॉज एस्केलेटिंग टेंशंस इन द साहिल रीजन। अब ये जो साहिल रीजन है ये कौन सा है, ये आपको जो सारे कंट्रीज नजर आ रहे हैं देखें, नाइजर है, बर्किनो फासो, माली,
لیبیا خود ڈیسٹیبلائز ہے، اور پھر نیچے تک چلتے چلے جائیں، سینٹرل افریقہ، اور پھر جو کانگو ہے، روانڈا ہے، پھر نیچے سوڈان، صومالیہ، پھر نیچے ایتھوپیا اور ایریٹریا جو آلریڈی جنگ کے دہانے پر ہیں۔ تو ویسے پورا افریقہ ہے، لیکن یہ سہارا ریجن کے اندر کافی زیادہ معاملات خراب ہیں، تو وہاں پر خانہ جنگی اس وقت ہو رہی ہیں۔ تو انہوں نے اپنے ڈیفنس کے اندر جو ہے، اور اس وقت جو بھی ڈیفنس بجٹ ہے وہ وار بجٹ ہے، ہر ملک جو ہے وہ ڈیفنس جو ہے وہ بڑھا رہا ہے، کیونکہ وہ جنگ کی جو ہے وہ تیاری کر رہا ہے۔ تو یہ ایک بڑا ڈینجرس فینومنا ہے کہ پوری دنیا میں ملک جو ہے وہ مجبور ہو رہے ہیں ہتھیار اٹھانے پر، اور وہ زیادہ سے زیادہ اپنے ڈیفنس کے اوپر خرچ کر رہے ہیں، جس کی سب سے بڑی ایگزامپل خود یورپ ہے، جو ایک ٹرو اور آئیڈیل ویلفیئر سٹیٹس رکھتا ہے۔ لیکن اب وہ آئیڈیل اور ٹرو ویلفیئر جو سٹیٹس ہیں، وہ سوشل پروگرام سے پیسہ نکال کر ڈیفنس بجٹ کے اندر جب وہ شامل کر رہی ہیں، اور اسی لیے بہت بڑے مظاہرے بھی خود یورپ کے اندر ہو رہے ہیں اس بات کے اوپر، کیونکہ وہاں سے جب وہ پیسہ کٹ کرنا پڑ رہا ہے، تو یہ کوئی اچھی خبر دنیا کے لیے نہیں ہے۔ جب سارے ہتھیار اٹھا لیں گے تو پھر جنگوں کو کون روک سکے گا؟ تو افریقہ جو ہے، اس نے جو ویسٹرن کالونیل دور ہے کئی سو سال پر جو مبنی ہے، اس کی سب سے بڑی قیمت خود افریقہ نے، سب سے بڑی قیمت افریقہ نے چکائی ہے۔ ساری دنیا نے چکائی ہے، لیکن افریقہ نے بہت زیادہ قیمت چکائی ہے، اور آج بھی وہ چکا رہا ہے۔ ابھی بھی جو ویسٹرن کالونیلزم ہے اس کا افریقہ سے خاتمہ نہیں ہوا ہے، ابھی وہ بیچارے جو ہے وہ بہت زیادہ ظلم برداشت کر رہے ہیں۔ جیسے ابھی فلسطین ہے، اس سے بھی ویسٹرن کالونیلزم کا خاتمہ تو نہیں ہوا۔ سو وینزویلا ایٹ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل، یو ایس کمیٹنگ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز۔ اب وہ دیکھیں نا کہ وہ ڈرگز کے نام پر ان کے لوگوں کو جب وہ مار رہے ہیں، تو کافی کھل کر باتیں سیکورٹی کاؤنسل میں وینزویلا نے کی ہیں۔ اور اسی درمیان ٹرمپ صاحب تھریٹنز 100% ٹیرف آن چائنیز امپورٹس ری اگنائٹنگ ٹریڈ وار۔ اس نے کہا میں 100% ٹیرف لگا دوں گا۔ تو یعنی ایک بندہ ہے جو کبھی کسی بھی وقت کوئی بھی بات کر سکتا ہے۔ تو دنیا میں یعنی انسرٹینٹی اور کیوس اور کرائسس جب رہے گا، اور جب اتنا بڑا کرائسس ہوتا ہے اور انسرٹینٹی ہوتی ہے، تو اس میں جنگوں کا چھڑ جانا ایک فطری بات ہے۔ اب پھر وہ 100% ٹیرف کی بات کر رہا ہے، اور یہ آپ ذرا اس کی بات سنیے۔ کہتا ہے کہ بڑی سٹرینج تھنگز جو ہیں، بڑی عجیب و غریب چیزیں چائنا کے اندر ہو رہی ہیں، جو کہ ہم بہت زیادہ ہاسٹائل ہیں ہمارے خلاف، اینڈ اٹ مسٹ نیور بی الاؤڈ ٹو ہولڈ دا ورلڈ ہاسٹیج، اور چائنا کو ہمیں روکنا ہوگا تاکہ وہ دنیا کو یرغمال نہ بنائے۔ تو یہ ایران کے خلاف بھی اسرائیل کا بیانیہ یہی ہے کہ ایران جو ہے وہ دنیا کو سبجوگیٹ کرنا چاہتا ہے، ریجن کو سبجوگیٹ کرنا چاہتا ہے، اور امریکہ کا بیانیہ چائنا کے خلاف یہی ہے کہ وہ دنیا کو یرغمال بنانا چاہتا ہے، اور سیم بیانیہ ان کا رشیا اور سوویت یونین کے خلاف بھی تھا۔ اور یرغمال دنیا کو، ریجن کو کس نے بنایا ہوا ہے؟ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے، اور دنیا کے ممالک ایک ہی بات سمجھ رہے ہیں، اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پریپیئر دیئر ملٹریز، اور یہ بات ریجن کو بھی سمجھنی چاہیے۔ یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔